आप देख रहे हैं मसाइल का हल चैनल। रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 21वें पारे की आपने तिलावत सुनी। सूरत अनकबूत, सूरत रूम, सूरत लुक़मान, सूरत सजदा। इस पारे के शुरू के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, उतलु मा ऊहिया इलैका मिनल किताब वाक़िमिस्सलाह इन्नस्सलाता तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर वलज़िक्रुल्लाहि अकबर। कि जो शख्स नमाज की पाबंदी करने वाला है, यकीनन नमाज इंसान को बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। अब अक्सर लोग सवाल करते हैं कि नमाज भी पढ़ते हैं फिर भी बुराई नहीं रुकती। तो इसका जवाब यह है कि हमारी नमाजों के अंदर खामी है, कमी है, कोताही है, खुशू खुजू के अंदर या हमारी पाबंदी के अंदर कमी है, जिस बिना पर हमें रोना नहीं आता, जिस बिना पर हमसे बुराई नहीं छूटती। नमाज पढ़ के भी हम सोच रहे होते हैं कि अब जाकर उसके साथ ज्यादती करनी है, उसके साथ झूठ बोलना है, पैसे उसको देने हैं, लेकिन उसको अब धोखा भी तो देना है ना। नमाज भी पढ़ रहे हैं, तो नमाज तो बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। यकीनन ये ऐसी इबादत है जो इंसान को अपने रब के सबसे ज़्यादा करीब करने वाली है। वला ज़िक्रुल्लाहि अकबर। तो अल्लाह फरमाते हैं इबादत में से सबसे अफजल और सबसे बड़ी इबादत अल्लाह का जिक्र है। वला ज़िक्रुल्लाहि अकबर। तो जिक्र करने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इंसान बड़ा ही महबूब है और पसंदीदा बंदा है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, मसलुल लज़ी यज़कुरु रब्बहु वल्लज़ी ला यज़कुरुहु मसलुल हय्य वल मय्यित। जो शख्स अल्लाह का जिक्र करने वाला है उसकी मिसाल ऐसे है, वो जिंदा है, हयात है, खा रहा है, पी रहा है, चल रहा है, मामलात कर रहा है। और जो बंदा अल्लाह का जिक्र नहीं करता, वो खाता पीता तो है, मामलात तो कर रहा है, लेकिन अल्लाह के यहाँ वो जिंदा शुमार नहीं है, मुर्दा शुमार होता है। अल्लाह के यहाँ वो मुर्दा शुमार है जो शख्स अल्लाह का जिक्र नहीं करता। हज़रात ज़ीवकार, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान के एक मुकाम में फरमाया कि फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम, कि तू मेरा जिक्र कर, मैं तेरा जिक्र करूंगा। मालिक अर्ज़ व समा का ये कहना, एक बादशाह होकर, एक पावरफुल होकर, दुनिया का दाता दस्तगीर होकर, हाजत रवा मुश्किल कुशा होकर, सारी ताकतों का मालिक होकर, पूरी दुनिया का इलाह होकर बादशाह कह दे कि तू मुझे याद कर, मैं तुझे याद करूंगा। ए बंदे को ये इज्जत और एहतराम देना है। वरना आज अगर कोई अफसर कह दे कि आपने मुझे बेल कर देनी है, मैं दोबारा आपको कॉल करूंगा, हमें सारी रात नींद नहीं आती कि या फलां शख्स ने कहा कि आप मुझे बेल करना, मुझे कॉल करना, मैं फिर आपको राब्ता करूंगा। अल्लाह फरमाते हैं मुझे याद कर, फ़ज़्कुरूनी, मेरा जिक्र कर, मेरा तज़किरा कर, मेरी बातें किया कर, जमीन पर फर्श पर बैठ कर तू मेरा जिक्र किया कर। अल्लाह फरमाते हैं मैं अर्श पर तेरा जिक्र करूंगा। तो बंदों के अंदर, तो मेरे इंसानों के अंदर, मेरी मखलूक के अंदर तू मेरा जिक्र कर। अल्लाह फरमाते हैं मैं नूरी मखलूक फरिश्तों के अंदर बैठ कर तेरा जिक्र करूंगा, जिक्र खैर होगा। फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम। अल्लाह फरमाते हैं मेरे बंदे को चाहिए कि वो मेरा जिक्र करे। अल्लाह का जिक्र बड़ा बुलंद, यकीनन दुनिया के अंदर जितनी तकलीफें हैं, परेशानी हैं, मुसीबतें हैं, सब का इलाज अल्लाह का जिक्र है। आप जिस तकलीफ के अंदर हैं, जिस परेशानी के अंदर हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। खबरदार, दिलों का सुकून चाहते हो तो अल्लाह का जिक्र कर लो। अल्लाह के जिक्र से इंसान की आंखें बह पड़ती हैं, अल्लाह का जिक्र से इंसान तरोताज़ा हो जाता है, अल्लाह के जिक्र से उसका सीना कुशादा हो जाता है, अल्लाह के जिक्र से उसके चेहरे पर नूरानियत आ जाती है, अल्लाह के जिक्र से उसकी सारी परेशानियां, तकलीफें, मुसीबतें दूर हो जाती हैं। हजरात, आप दुनिया का जिक्र एक दफा करेंगे, दूसरी दफा करेंगे, जब तीसरी दफा किसी चीज का जिक्र करेंगे आप थक जाएंगे, सुनने वाले भी थक जाएंगे, पढ़ने वाले भी थक जाएंगे। बंदा कहेगा कल भी तो ये बात सुनी थी, परसों ये बात सुनी थी, उससे पहले भी ये बात सुनी थी। जब अल्लाह का जिक्र करेगा उसका दिल जिंदा हो जाएगा, उसकी जुबान तरोताजा हो जाएगी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं दो जिस्म के आज़ा अल्लाह को बड़े पसंद हैं, एक कल्बुन शाकिर
दूसरा वलिसान ज़ाकिर, ऐसा दिल जो शुक्र अदा करने वाला है, ऐसी जुबान जिस पर हमेशा अल्लाह का जिक्र रहता है, वो जुबान अल्लाह को बड़ी ही पसंद है। हमें अपनी जुबान पर बजाय बेहुदा गुफ्तगू के, बजाय गालियों के, बजाय किसी के साथ ज्यादती के, बजाय झूठ के, हमें अपनी जुबान पर अल्लाह का जिक्र लाना चाहिए। ये अल्लाह का जिक्र इंसान को अपने रब से मुलाकात कराता है। हजरत ज़ीवकार, दुनिया कायनात के अंदर हर एक को प्रोटोकॉल मिला, लेकिन सैयदा फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा जन्नत की औरतों की सरदार है। सैयदा फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह अन्हा, हजरत ज़ीवकार, रब ने इतना मकाम अता किया रूह ज़मीन पर, फिर ये मकाम किसी और औरत को नहीं मिला। रब ने जो मकाम सैयदा फातिमा ज़हरा को दिया था, रब ने बेटे अता किए, तो दुनिया के अंदर जितने भी नौजवान हैं, वहां जन्नत में ये नौजवान सैयदना हसन हुसैन जवानों के सरदार होंगे, और इनके खामंद ये वलियों के सरदार, और खुद अल्लाह ने सैयदा को जन्नत की औरतों की सरदार बना दिया, और उनके वालिद मोहतरम को अल्लाह ने दुनिया कायनात का सरदार बना दिया, नबियों का सरदार बना दिया। हजरत ज़ीवकार, जब भी मैं जब कुरान पढ़ता हूँ, जब हदीस पढ़ता हूँ, जब हया का तज़किरा आता है ना, मुझे सैयदा फातिमा ज़हरा का हया याद आता है। इतना हया वाली, इतना शर्म वाली, इतना रब के यहाँ इज्जत वाली। सैयदना अली को कहती हैं कि जब मैं दुनिया से जाने लगूं तो मेरा जनाजा रात के वक्त अंधेरे में ले जाना, किसी गैर महरम की नजर न पड़ जाए। हम जनाजे में हम कहते हैं हमारे मुआशरे में कि कहीं गैर महरम की नजर न पड़े। जब जिंदा थी तब तो पूरी दुनिया देखती थी उसको, चलती फिरती है बगैर पर्दे के चल रही है, जब दुनिया से जा रही कहते गैर महरम ना आए अंदर, फिर हमें गैरत हमारी आती है। हजरत शर्म व हया ये है। नबी अलैहिस्सलाम की लख्त जिगर आका घर तशरीफ लाए सैयदा के घर में, और साथ एक सहाबी भी हैं जिसका नाम अब्दुल्ला बिन उम्मे मखतूम है रजी अल्लाह ताला अन्हु। ये नबी का यार है, नबीना सहाबी है। सैयदा ने जब देखा इन दोनों शख्सियात को, कमरे में चली गई, पर्दे में चली गई। आका पूछते हैं बेटी किससे पर्दा कर रही हैं? अपने बाबा से? नहीं, अल्लाह के नबी जो आपका सहाबी साथ आया है। आका फरमाते नबीना है। आका वो नबीना है, मैं तो देख सकती हूं। पर्दा तो दोनों को हुक्म है ना, सिर्फ मर्द को हुक्म नहीं है। जहां मर्द को हुक्म है कि आंखें उसकी नीचे होनी चाहिए, वहां औरत को भी हुक्म है कि वो पर्दा करके निकले। जहां मर्द को चाहिए कि अपनी आंखों की हिफाजत करे, वहां औरत को भी चाहिए ना अपने पर्दे की हिफाजत करे। सैयदा कहती हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबीना सहाबी है, वो नहीं देख सकता, मैं तो देख सकती हूँ। आका फरमाते हैं तरबियत का असर सामने आ रहा है। ये है शर्म व हया, ये है इज्जत। वफा के माथे का ताज ज़हरा, वफा के माथे का ताज ज़हरा, हया परस्ती की लाज ज़हरा। मकाम में अहले बैत ये है, जन्नत में करेगी राज ज़हरा। सुभान अल्लाह भी कह दो यार, नाराज हुए बैठे हो। थक तो मैं गया हूं, मेहनत तो मैं कर रहा हूं, आप सुभान अल्लाह भी कह दें यार। यार अहले बैत का जिक्र हो रहा है, जन्नत के शहजादों का, जन्नत की शहजादियों का और जन्नत के सरदारों का जिक्र चल रहा है। हो सकता है अल्लाह को ये अदा ही पसंद आ जाए, अल्लाह हमें भी माफ फरमा दे, तो उसका हुक्म चलना है ना। वफा के माथे का ताज ज़हरा, वफा परस्ती की लाज ज़हरा। मकाम में अहले बैत ये है, जन्नत में करेगी राज ज़हरा। किसी की बेटी को ना मिलेगा, किसी की बेटी को ना मिलेगा, मिला है जो तुझको मकाम ज़हरा। तेरे पाँव की है जो मट्टी, तेरे पाँव की है जो मट्टी, मोमिन के सर का ताज ज़हरा। तेरे शौहर से जो बुग़्ज़ रखे, मरीज है ला इलाज ज़हरा। हसन हुसैन दी अम्मी ज़हरा, नबी दे घर विच जम्मी ज़हरा। कैसा मकाम है। सैयदा फातिमा ज़हरा आका के पास आई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर के अंदर चक्की पीसती हूँ, आटा निकालती हूँ, हाथों में छाले पड़ गए। अल्लाह के नबी कोई गुलाम दे दे, कोई लौंडी दे दे, और दुनिया कायनात की सरदार हुजूर के घर में आई है, चक्की पीस रही है। हमारे यहाँ तो रिवाज है, कहते हैं औरत घर का काम कर ही नहीं सकती, उसके तो जिम्मे नहीं है, वो क्या करे। हजरात ये दुनिया की जन्नत की औरतों की सरदार हाथों में छाले पड़ गए, चक्की पीस पीस कर, आटा निकाल निकाल के हाथों में छाले पड़ गए। सैयदना अली फरमाते हैं जब वो अपने अपने वालिद के घर में गई, देखा तो आका घर में नहीं है। माँ जी आयशा को कहा अल्लाह के नबी तक मेरा पैगाम पहुंचा दे। आका अलैहिस्सलाम जब वापस आए, माँ जी ने पैगाम पहुंचाया, आका खुद चल कर आ गए, आका खुद चल कर आ गए। हजरात ये कितना मकाम होगा जिसके घर में खुद आका चल कर आ जाए,
بیٹی بھی تو مقام والی ہے، داماد بھی مقام والا ہے۔ سیدنا علی فرماتے ہیں ہم دونوں لیٹے ہوئے تھے، ہم اٹھنے کی کوشش کی، ہم نے آقا نے کہا نہیں آپ دونوں لیٹے رہیں۔ یہ ادب کے خلاف ورزی نہیں ہے، یہ بھی محبت کا ایک انداز ہے۔ آقا نے کہا آپ لیٹے رہیں۔ سیدنا علی فرماتے ہیں آقا کے جو پاؤں مبارک تھے اس کی ٹھنڈک میں نے سینے پر محسوس کی، مطلب یہ آپ دونوں کے درمیان میں بیٹھ گئے ہوں گے۔ تو سیدنا علی فرماتے ہیں آقا علیہ السلام نے فرمایا پیاری فاطمہ جب رات کو تو کام کر کے جھاڑو دے کر چکی پیس کر تھک جاتی ہے پھر تو کیا کرے، رات کو سونے سے پہلے اپنے ہاتھ مبارک پر انگلیوں پر تسبیح پڑھ لیا کر، سبحان اللہ 33 مرتبہ، الحمدللہ 33 مرتبہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر جب تو اپنے آپ پر پھونک مارے گی اللہ تیری ساری تھکاوٹ کو دور فرما دے گا۔ تو مان جی سیدہ فاطمہ الزہرا نے ایسے ہی کیا کرتی تھی، یہ تھی میرے نبی کی تربیت۔ والا ذکر اللہ اکبر، اللہ کا ذکر ہر چیز سے بلند ہے، اللہ کو اپنا ذکر بڑا ہی پسند ہے۔ حضرات جو اللہ کا ذکر ہے، اللہ کا ذکر اس کو اتنا پسند ہے، سریکی کے شاعر نے اپنے انداز میں کہا، کہتا ہے ذکر اللہ دا بڑا نرالا، ذکر اللہ دا بڑا نرالا، ٹوٹے دلانو جوڑن والا۔ دل ٹوٹ گئے تو اللہ کا ذکر، دل پریشان ہے اللہ کا ذکر، اور غم ہے اللہ کا ذکر، اور رونا نہیں آتا تب بھی اللہ کا ذکر۔ ذکر اللہ دا بڑا نرالا، ٹوٹے دلانو جوڑن والا، ذکر دے موتی رول بندیا، اللہ ہی اللہ بول بندیا۔ جب بھی موقع ملے اللہ کا ذکر کریں۔ حضرات آپ زمین پر بیٹھ کر، فرش پر بیٹھ کر اللہ کا ذکر کریں گے، اللہ فرماتے ہیں عرش پر بیٹھ کر میں اپنے بندے کا ذکر کروں گا۔ سورۃ اللقمان، حکیم لقمان نے اپنے بیٹوں کو چند وصیتیں کی، اس کی وصیتیں اتنے پیاری تھیں، اتنی مزیدار اور پسندیدہ تھیں، رب العالمین نے ان کو قرآن کے اوراق بنا دیے۔ حکیم لقمان وہ کوئی نبی نہیں تھا، اللہ کا بندہ ضرور تھا، نبی نہیں تھا۔ جیسے پیچھے میں نے خضر کے بارے میں بتایا، اس کے بارے میں بھی حدیث کے اندر کوئی وضاحت نہیں ہے، بس اتنا کہتے ہیں کہ حکیم تھا یہ ضرور، اور ایسا پیارا حکیم تھا، اس کی نصیحتیں اتنی پیاری تھیں اپنے بچوں کے لیے، اتنی پیاری وصیتیں کر کے گیا نصیحتیں، تو اللہ نے قرآن کے اوراق بنا دیے۔ سب سے پہلی اس نے جو وصیت کی اپنے بچوں کو، اپنے بیٹوں کو، کیا کہا؟ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ، اے بیٹو میں آپ کو نصیحت کر رہا ہوں، سب سے پہلے آپ نے لا تشرک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرنا، پہلی وصیت ہے، پہلی نصیحت ہے۔ دنیا کے اندر جتنی خامیاں کمیاں کوتاہیاں ہو جائیں، اللہ کے ساتھ شرک، اللہ فرماتے ہیں میں سارے گناہوں کو معاف فرما سکتا ہوں لیکن شرک کو معاف نہیں کروں گا۔ شرک ان الشرک لظلم عظیم، اللہ فرماتے ہیں یقیناً شرک بہت بڑا ظلم ہے، اللہ کا شریک بنانا بہت بڑا ظلم ہے۔ ہمیں اپنا شریک پسند نہیں ہے تو ہم اللہ کا شریک کیوں بناتے ہیں؟ اللہ کا شریک اللہ کو پسند نہیں ہے، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، اس کی کوئی مثل نہیں ہے، لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ، اس لیے عبادت اس کی کرنی چاہیے جس کی مثل کوئی نہیں ہے، اور اطاعت اس کی کرنی چاہیے جس کی مثال کوئی نہیں ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت کے ساتھ شرک، یہ پہلا وصیت تھی۔ اور دوسری وصیت کہ یا بنیا انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل فتکن فی الصخرہ او فی السماوات والارض او یأتی بها اللہ ان اللہ لطیف خبیر، پیارے بیٹے آپ نے رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر نہیں کرنا، رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر نہیں کرنا، خواہ جو مرضی ہو جائے آپ کے چہرے پر ہمیشہ مسکراہٹ رہنی چاہیے۔ دنیا کے اندر تکلیفیں آئیں، دنیا کے اندر پریشانیاں آئیں، دنیا کے اندر مصیبتیں آئیں، تو آپ نے ان مصیبتوں کا سامنا خوشی کے ساتھ کرنا ہے، کیونکہ یہ مصیبت، یہ پریشانیاں اللہ اپنے پیارے بندوں کو عطا کرتا ہے، اور ہم ازمائش کے قابل نہیں ہیں، اللہ اسی وجہ سے اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ بیماری دے کر اللہ ازمائش میں دیتا ہے، بیماری اللہ کی طرف سے مصیبت نہیں ہے، بیماری ازمائش ہوتی ہے۔ اگر بخار آ جاتا ہے تو
اگر جو بندہ تکلیف میں آئے، کیونکہ پیغمبروں کو بھی اللہ نے اس آزمائش سے گزارا ہے، آپ نے سنا بھی ہوگا، پڑھا بھی ہوگا، سیدنا ایوب علیہ السلام اللہ کے اتنے پیارے نبی تھے، کئی سال کا عرصہ بیماری کے اندر مبتلا رہے، لیکن کبھی زبان پر یہ شکوہ نہیں آیا کہ اللہ تو نے مجھے بیماری عطا فرما دی ہے۔ ہر چیز ختم ہو گئی تھی بیماری کی حالت میں، اللہ نے جب صحت عطا کی تو اللہ نے ہر چیز ڈبل عطا فرما دی، دوبارہ جوانی عطا کر دی، دوبارہ مال ڈبل عطا فرما دیا، اولاد بھی اللہ نے دوبارہ عطا فرما دی۔ وہ جب دینے پہ آئے، اولاد دینے پہ آئے، مال دینے پہ آئے، اس سے کون پوچھنے والا ہے؟ حضرات ذی وقار، یا بنی اقیم الصلاۃ، اے پیارے بیٹے نماز کی پابندی کرنی ہے۔ باپ اپنے بیٹے کو وصیت کر سکتا ہے، پیاری وصیت، یہ بھی باپ ہے اپنے بیٹے کو وصیت کر رہا ہے۔ آج ہمارے ہاں معاشرے میں یہ ہوتا ہے، قاری صاحب بات یہ ہے کہ ہم بچے کو یہ نہیں کہہ سکتے بچہ بڑا جوان ہو گیا جواب دے دیتا ہے۔ دنیاوی معاملات میں کیوں نہیں کہتا بچہ، جواب کیوں نہیں دیتا؟ سکول کا جب اس کو کہتے ہیں پھر کب جواب کیوں نہیں دیتا؟ جب اس کا فیوچر کے بارے میں آج جب آپ سوچتے ہیں، اس کے فیوچر کے بارے میں کہ دنیا کے اندر وہ رسوا نہ ہو، جب وہ آخرت کے اندر رسوا ہوگا تو پھر بھی تو والد سے پوچھا جائے گا نا، کیونکہ رب نے کہا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو، اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ تو ادھر اللہ رب العزت کہہ رہے ہیں جو گھر کا سربراہ ہے اس سے پوچھا جائے گا۔ صرف دنیاوی معاملات کے اندر بچہ ہماری بات نہ مانے ہم ڈانٹتے بھی ہیں، بچہ پانی نہ لے آئے، بچہ اسکول لیٹ جائے، بچہ ناشتہ نہ کرے ہم سختی کرتے ہیں، نماز نہ پڑھے ہم کہتے ہیں کوئی بات نہیں ابھی تو بچہ ہے، یا بڑا ہو گیا ہے اس کو کیا سمجھائیں، یہ تو اب بڑا ہو گیا ہے اس کو پھر کہتے ہیں لا اکراہ فی الدین، دین کے اندر سختی نہیں ہے۔ یہ حکیم لقمان کی وصیت بیٹوں کو نماز کی اللہ کو اتنا پسند ہے، میرے رب نے قرآن کے اوراق بنا دیے۔ یا بنیا اقم الصلاۃ وامر بالمعروف، پہلا کام نماز کی پابندی کرنی ہے، دوسرا کیا کرنا ہے؟ امر بالمعروف، نیکی کا حکم دینا ہے، ونہی عن المنکر، برائی سے روکنا ہے۔ یہ پیاری وصیت ہے، جب آپ گھر میں بیٹھے ہوں تو اپنے بچوں کو یہ پیاری پیاری وصیتیں کیا کریں کہ لڑائی جھگڑا نہ کیا کریں۔ ایسی بچوں کی تربیت کا پتہ گھر سے چلتا ہے، کیونکہ وہ سارا زندگی اس نے گھر میں رہنا ہے، جو جیسا کچھ بولے گا۔ اب ایک بچہ گالیاں نکالتا ہے تو گھر کے اندر گالیاں نکالی جاتی ہوں گی، جب گھر میں قرآن پڑھا جائے تو بچے قرآن بھی پڑھتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچوں کو قرآن یاد ہوتا ہے۔ ماشاءاللہ بھی ایک تلاوت کا مقابلہ ہوا ایران کے اندر، دنیا کا مقابلہ تھا، بچے نے قرآن پڑھا، یقین کریں دل خوش ہو گیا، سکون ملا۔ اللہ کی قسم اس کے والدین کو بھی ہم دعائیں دے رہے تھے کہ جن کا بچہ تھا، اب جن اساتذہ نے پڑھایا اس کو، اب اس نے پوری دنیا کے اندر ٹاپ کیا۔ دنیا کے سارے آپ نوبل پرائز لے لو، لیکن جب قرآن کی باری آتی ہے حضرات، اس پاکستان کے بچے نے جس کا نام کیا تھا؟ ابو بکر۔ ابو بکر اتنا پیارا نام ہے، اللہ رب العزت نے اتنی اس ابو بکر بچے کو عزت دی، چاہے ایران ہو، چاہے فلسطین ہو، دنیا کا کوئی بھی کونا ہو، چاہے عراق ہو، دنیا کا جس کونا ہو، لیکن فرسٹ نمبر کس کا ہے؟ ابو بکر۔ رب نے ابو بکر کو اتنی عزت عطا فرمائی ہیں، اور جس نام جو ابو بکر والے نام ہیں رب ان کو بھی عزت عطا فرماتا ہے۔ حضرات ذی وقار، اب اس بچے نے قرآن پڑھا تو یہ ماں باپ کی تربیت ہے نا، اس کے ماں باپ کی بڑی محنت ہوگی۔ اللہ کی قسم جب وہ بچہ گھر آ رہا تھا نا، اس کے والدین نے، اس کے اہل علاقہ نے جب اس کو پروٹوکول دیا تو دنیا کے سارے پروٹوکول اس کے آگے ختم تھے۔ میں کہتا ہوں دنیا کے سارے پروٹوکول ایک طرف، جب اس بچے پر پھول نچھاور کیے جا رہے تھے اور کہا جا رہا تھا یہ مقابلہ قرآن کا، تلاوت کا مقابلہ جیت کر آ رہا ہے، تو اس کے باپ کا سینہ اتنا چوڑا ہو گیا ہوگا، تو کل قیامت کے دن بھی تو اس کے باپ کو اتنا پروٹوکول دیا جائے گا نا، کہا جائے گا یہ قاری القرآن کا باپ ہے۔ حضرات موضوع اور طرف جا رہا ہے، وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا أَصَابَكَ، چوتھی وصیت والد نے کہا کہ مصیبت آ جائے تو آپ نے صبر کرنا ہے، اور دنیا کے اندر کوئی بھی کام ہو، معاملات ہو، وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرْحًا، بڑا عظیم پیغام ہے۔ بچے کو کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کے لیے اپنے آپ کو عاجزی اور انکساری کے سامنے، لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو پیش کرنا ہے، تکبر نہیں کرنا، زمین پر اکڑ کر نہیں چلنا کہ یہ زمین، آج یہ زمین، انسان زمین کے اوپر چل رہا ہے نا، انسان کو کچھ ہے کہ میں کچھ چیز ہوں، میں دنیا کا سب سے بڑا شخص ہوں۔ حضرات یہی زمین ہے، اب اس کے اوپر چل رہا ہے، کل یہ اس کے نیچے ہوگا، کل اسی زمین کے نیچے ہوگا، پھر عقل کس بات کی، تکبر کس بات کا؟ حضرات اللہ فرماتے ہیں، یہ حکیم لقمان کی وصیت ہے، ان اللہ لا يحب كل مختار فخور، اللہ شوخی ماننے والے کو پسند نہیں فرماتے، تکبر والے کو۔ تکبر اچھے کپڑے پہن لینا، اچھا جوتا پہننا، یہ تکبر نہیں ہے،
नबी अलैहिस्सलाम से सवाल हुआ, आका फरमाते हैं खूबसूरत कपड़े पहनना, अच्छे कपड़े पहनना, सफाई सुथराई, ये तकब्बुर नहीं है। तकब्बुर ये है बतरुल हक़्क़ि व गमतुन नास, लोगों को हकीर समझना और हक को मानना ना। कुरान आ जाए, हदीस आ जाए, फिर भी अड़ जाना, नहीं मैं नहीं मानता, और लोगों को हकीर समझना, वो मेरे से नीचे है, वो मेरे से नीचे है, मैं उसके साथ नहीं बैठ सकता। तो ये चीज़ वक़्सिद फ़ी मशरिक वग़्ज़ुज़ मिन सौतिक, और अपनी चाल में एतदाल, दरमियाना रवि, आवाज़ को पस्त रखना है। अल्लाह फरमाते हैं इन्ना अनकर लस्वात लसौत हमीर, सबसे बुरी आवाज़ किसकी है? गधे की है। तो जब हम आवाज़ें बुलंद करते हैं लड़ाई के मामले में, तो जब बात करनी है तो गुफ्तगू करनी है, एक महफिल है, तो आप अगर किसी के साथ सख्त लहजे में बात करेंगे तो मामला बढ़ जाएगा। अगर आपने उसको समझाना है, गुफ्तगू करनी है, हाँ एक दावत का मैदान है, एक तबलीग का मैदान है, एक दर्स का मैदान है, वहाँ और बात है, लेकिन एक निजी महफिल के अंदर या एक किसी को आपने पुकारना है, इतनी ऊंची आवाज़ से पुकारे सामने वाला डर जाए, घर वाले परेशान हो जाए, कौन पुकार रहा है, इस आवाज़ से बचना चाहिए। अल्लाह से दुआ है रब्बुल आलमीन जो सुना सुनाया उस पर सबसे पहले मुझे, फिर आप अहबाब को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह जो बीमार हैं सबको शिफा अता फरमाए, जो परेशान हाल हैं अल्लाह उनकी परेशानियां दूर फरमाए, जो मुसीबत में अल्लाह मुसीबतें दूर फरमाए। अल्लाह अहले गज़्ज़ा की, फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमाए। अल्लाह मुसलमान दुनिया के जिस कोने के अंदर हैं सबकी गैबी मदद फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।